शम्स तब्रेज़, जलालुद्दीन रूमी और फ़्योदोर दोस्तोयेव्स्की। मैं ये कहता हूँ कि और एक फिर सेनेका ऑफ़ कोर्स मेरा ऑल टाइम फ़ेवरेट। अ, मैं कोई फ़लसफ़े पे इतनी महारत नहीं रखता, लेकिन ये है कि बहुत सारे ऐसे कुछ जुमले आपके सामने आ जाते हैं कि जो आपको सोचने पे मजबूर कर देते हैं। और फिर ये सोशल मीडिया की खूबसूरती है कि जिस तरह का मटेरियल आप पसंद करेंगे, सोशल मीडिया आपको वैसा ही मटेरियल दिखाना शुरू कर देगा, ताकि जो प्यास आपकी है, वो आप अपनी प्यास बुझाएँ। मिसाल कि अगर आपको कोई गाने पसंद हैं, कोई डांस पसंद है, कोई और चीज़ पसंद है, तो वो उसको उसी तरह की चीज़ें आपको दिखाना शुरू कर। तो एनीवेज़ कल एक शम्स तब्रेज़ जो जलालुद्दीन रूमी के उस्ताद भी थे, और उन्होंने देखें जलालुद्दीन रूमी को बदल के रख दिया। और ऐसी कमाल शख्सियत होनी चाहिए आपकी कि जिससे आप मिलें, आप उसको बदल के रख दें। और इसी से मुझे याद आया कि मैंने वो अभी पिछले दिनों एक वीडियो डाली थी, जिसमें मैंने कहा था कि पाकिस्तान एक लंबा नाज़ुक मोड़ तो काट रहा है, लेकिन उसमें पाकिस्तान ने जो नाज़ुक मोड़ है, उसमें उसने वो एक बाँस मैंने आपको दिखाया था, जो कुछ बच्चों ने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी, जिसमें 4 नौजवान जो हैं, 2 मोटरसाइकिलों के ऊपर एक बड़ा लंबा बाँस लेके जा रहे हैं। तो मैं वो वीडियो लगाई और उसपे राव कासिम साहब का तबसरा था कि पाकिस्तान ने ये बाँस कंधों पे नहीं उठाया हुआ। और आपको इंटरेस्टिंग बात ये भी बता दूँ कि पिछले दिनों एक शादी थी, एक दोस्त थे, उनकी बेटी की शादी थी, तो वहाँ पे एक साहब मुझे आके मिले और मुझे पता चला कि ये राव कासिम साहब हैं। तो उनका बड़ापन राव कासिम साहब का कि उन्होंने मुझे उस शादी में पहचाना, लेकिन उससे भी ज़्यादा राव कासिम साहब से मैं मिला तो एक इंतहाई ज़बरदस्त शख्सियत कि जिसके साथ ना शादी में मज़ा नहीं आया मुलाकात का, वो इसलिए कि वहाँ पे बहुत लोग थे। लेकिन राव कासिम साहब के साथ आप लंबा बैठ सकते हैं। और राव कासिम साहब आजकल जिधर हैं, वहाँ पे है भी सहरा, मतलब वहाँ पे रेत है। दिन बहुत गर्म है और वहाँ पे रातें जो हैं, वो बड़ी ठंडी होती हैं। मुझे सहरा की रातें बेइंतहा पसंद हैं। अगर मेरा बस चले तो मैं सारी-सारी रात जो है ना, किसी सहरा में गुज़ारने के लिए तैयार हूँ। और उसकी शायद एक वजह ये भी हो कि मेरे वालिद साहब ने सऊदीया में ड्यूटी दी थी, तो सहराओं के साथ शायद वहाँ से भी एक उनसियत हो। लेकिन ये है कि फ़ौजी अगर कोई यूनिट या डिवीज़न कहीं एक्सरसाइज़ पे जाता था, तो फिर एक रेयर पार्टी, आखिरी पार्टी इसको कहते हैं। तो एक आखिरी पार्टी हुआ करती थी, तो मैं वॉलंटियर किया करता था उस आखिरी पार्टी के लिए। वो इसलिए कि आखिरी पार्टी में ना ये बड़े सारे चले जाते थे, बड़ों से मैं ज़रा कोई इतना कंफर्टेबल नहीं होता। तो इसलिए वहाँ पे जब वो सब चले जाते थे, तो फिर मेरे जैसे छोटे लोग पीछे रह जाते थे। तो जब छोटे रह जाते थे, तो उनमें शायद मैं बड़ा था। तो फिर बड़ा मज़ा आता था गपशप लगाने का, क्योंकि काम भी कोई इतना ख़ास नहीं होता था, किसी ने नज़रें भी नहीं रखी होती थीं और आपका काम सिर्फ़ ये होता था कि खैर-ख़ैरियत से जो बाकी बचा-खुचा सामान है, वो लेके वापस पहुँच जाएँ। तो आपके पास थोड़ी फ़राग़त भी होती थी। तो ऐसी फ़राग़त में आप उन सहराओं में जब घूमते थे, तो फिर आपको गोठ नज़र आते थे। उन गोठ में मिसाल के तौर पे एक बंदा मिला, ठीक? हम जीप पे जा रहे थे, मैंने कहा चलो निकलते हैं, कहीं देखते हैं। तो एक बंदा मिला, तो मैंने उससे पूछा तुम क्या कर रहे हो? उसने कहा कि जी मैं तो चरवाहा हूँ, मतलब मैं तो ये अल्लाह का माल है, इसको लेके कभी इधर जाता हूँ, कभी उधर जाता हूँ। जहाँ-जहाँ बारिश या जैसा-जैसा मौसम होता है उसके मुताबिक मैं खानाबदोशी की ज़िंदगी गुज़ार रहा हूँ। तो मैंने उससे कहा कि जी मतलब ज़ाहिर है जिस तरह हम फौजी थे, तो मैंने उससे पूछा कि जी तुम्हें कुछ पता भी है दुनिया का? तो उसको दुनिया का कुछ पता नहीं था। तो उसने कहा मुझे सिर्फ़ ये एक बात पता है। मैंने कहा क्या? तो उसने कहा ये नीली छ तो बस सारा रंग-ढंग जो है वो इसका है। ये बारिश कर दे तो मेरे जानवर बड़े खुश, मेरे पास बड़ा चारा और मैं भी बड़ा खुश। कहता है ये अगर नाराज़ हो जाए, बारिशें ना हो, तो फिर मैं फँस जाता हूँ। तो बहरहाल शम्स तब्रेज़ का एक कौल तो मैं आपको सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले कि एक रशियन राइटर हैं, क्राइम एंड पनिशमेंट उन्होंने किताब लिखी। मैं ये कहूँगा कि ज़रूर पढ़ें, लेकिन मैं साथ एक डिस्क्लेमर भी देता हूँ कि भई अपनी ज़िम्मेदारी के ऊपर पढ़ें। आप पे किताब का असर हो गया तो बाद में मुझसे शिकायत ना कीजिएगा। तो दोस्तोयेव्स्की का एक कौल है या एक उन्होंने लिखा कि द मोर यू अंडरस्टैंड दिस वर्ल्ड, कि जितना तुम इस दुनिया को जानोगे, द मोर यू डिस्ट्रॉय योरसेल्फ, तो तुम उतना अपने आप को तबाह करोगे। कि जितना इस दुनिया को तुम जानते जाओगे,
تو اتنا تم اپنے آپ کو تباہ کرتے جاؤ گے۔ دیٹس وائی فولز آر ہیپی۔ اسی لیے جو احمق لوگ ہیں، جن کو دنیا کا کم پتہ ہے، جو کم سوچتے ہیں، وہ بڑے خوش ہیں۔ اینڈ انٹیلیجنٹ پیپل لیو ان لونلینس۔ اور جو ذہین لوگ ہیں، جو سوچنے والے لوگ ہیں، وہ پھر اکیلے ٹائم گزارتے ہیں۔ تو یہ فریڈور دوستویسکی کہہ رہا ہے کہ جس نے کرائم اینڈ پنشمنٹ لکھی، اور اس کی بھی ایک کمال کہانی تھی کہ کہاں پہ وہ ایک فائرنگ اسکواڈ کے سامنے تھا، اس نے قتل ہو جانا تھا، کیسے وہ سربیا گیا، پھر وہاں پہ وہ مطلب جو ہے نا سزا کاٹتا رہا، پتھر کوٹتا رہا، اور پھر وہاں سے جب وہ نکلا تو اس نے ایک دو ناول لکھے، اور پھر ان ناولوں کی بنیاد کے اوپر آج روس اس کو اپنا نہیں، دنیا کا عظیم ترین لکھاری سمجھتا ہے۔ تو شاہ شمس تبریز کا ایک قول ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو خدا گناہ کی اتھاہ گہرائیوں میں مل جاتا ہے، اور چند لوگ نعمتوں کے بام عروج پر، مطلب نعمتوں کی خوشحالی کی بلندیوں پہ خدا کو کھو دیتے ہیں۔ تو یہ کمال جملے تھے شمس تبریز کے کہ جس نے رومی جیسے ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ ایک شرعی سا استاد تھا، مطلب 2+2 میں بلیو کرتا تھا، اور شمس تبریز سے ملنے کے بعد وہ دل کی دنیا میں داخل ہو گیا۔ تو وہ کسی نے کہا کہ جی آنکھوں سے جو کچھ آپ دیکھتے ہیں وہ تو آپ بھول جائیں گے، لیکن جو کچھ آپ دل سے محسوس کریں گے وہ کبھی بھی آپ نہیں بھولیں گے، کیونکہ وہ آپ کی روح میں اتر جائے گا۔ اور اسی طرح رومی نے یہ کہا تھا کہ میں آپ کو میں آپ کو دل یا دماغ سے پسند نہیں کرتا، کیونکہ دماغ شاید میرا بکواس ہو جائے، میں آپ کو بھول جاؤں، دل میرا شاید رک جائے، میں آپ کو اپنی روح سے پسند کرتا ہوں۔ اور شاید یہ انہوں نے شمس تبریز کے بارے میں کہا ہو، وہ اس لیے کہ روح میری ہمیشہ رہے گی۔ تو اینی ویز بڑی فلسفیانہ باتیں میں نے کر دیں، لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ یہ جو چند لکھاری یا چند لوگ ایسے ہیں کہ ان کی باتوں کے اوپر نا آپ کی ساری جمع تفریق وہ آگے پیچھے ہو جاتی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ اس کا اب کیا جواب ہے۔ تو بڑے ہی کمال کے جملے ہیں ان لوگوں کے، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ بھئی کبھی کبھار ان کے جملے بھی شیئر کرنے چاہیے، اور اسپیشلی آج کل کے دور میں۔ لیکن دیکھیں پھر اس دور کا فائدہ بھی ہے نا، اس دور کا فائدہ یہ ہے کہ کیا میں نے کہیں جا کے کتاب اٹھانی تھی، جا کے رومی کو پڑھنا تھا، یا شمس تبریز کو پڑھنا تھا، یا دوستویسکی کو پڑھنا تھا، اس کا ایک جملہ آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کئی ٹائم جو ہے نا وہ سر دھنتے رہتے ہیں۔ جس طرح آخر میں سینیکا نے یہ کہا کہ آپ سوچیں تو صحیح کہ ہم جو مرد ہیں، اس نے مین کہا کہ پیدا تو مختلف درجوں میں ہوتے ہیں، لیکن جب مرتے ہیں تو سب کے درجے بالکل برابر ہو جاتے ہیں، سب ایک جیسے مرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ تھی آج سیٹرڈے والے دن چند مطلب کیا اس کو کہوں گا کہ وہ فوجی جس طرح کہتے ہیں نا کہ سر بڑی گمن گیریاں تھوڑی مشکل باتیں آپ نے کی ہیں۔ تو لیکن فوجی بڑے رومانٹک ہوتے ہیں، بڑے سوچنے والے ہوتے ہیں، بڑے حساس ہوتے ہیں، بڑے میں تو سب سے زیادہ جو میں نے فوج میں دیکھا ہے وہ یہ دیکھا ہے کہ فوج جو ہے نا، چاہے وہ سپاہی ہو، جوان ہو، صوبیدار ہو، جرنیل ہو، آفیسر ہو، فوج آپ کو بڑا قناعت پسند بنا دیتی ہے، آپ کو ایسی ایسی مشکل جگہوں پہ رکھتی ہے کہ وہاں پہ نا یہ ایک چپس کا پیکٹ، ایک ٹھنڈی کولا کی بوتل آپ کی زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہوتی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یار بس یہی ساری زندگی ہے۔ اسی طریقے سے کوئی اچھی جیکٹ، کوئی آم، کوئی آلو بخارا، کوئی حسینہ جس سے ملاقات ہو، اس کے ساتھ گزارا ہوا چائے کا کپ، آدھا گھنٹہ، مطلب جو بھی ہے وہ آپ کے لیے سیاچن میں فوٹا کے بارڈر پہ دشمن کے سامنے وہ آپ کی زندگی کی بیسٹ چیز ہوتی ہے۔ تو فوج چاہے کہیں کی بھی ہو، چاہے انڈین فوج ہو، چاہے امریکن فوج ہو، چاہے پاکستانی فوج ہو، ایرانی فوج ہو، سعودی فوج ہو، وٹ ایور، لیکن جو فوجی اپنی ڈیوٹی ادا کرتا ہے اور جو مٹی کے ساتھ مٹی ہوتا ہے، جو خون پسینہ ایک کرتا ہے، وہ بڑا فرق بندہ بن جاتا ہے۔ تو پھر اس کو جو ہے نا
اس طرح کی باتیں بڑی پسند آتی ہیں، وہ اس طرح کی میں کہوں گا کہ اس میں تھوڑا-سا رومانس آ جاتا ہے، اسی لیے فوجی کے ساتھ میں نے من موجی لکھا۔ اور اسی طریقے سے یہ جو سویلین ہیں، ان میں بھی جو من موجی ہیں، کہ جو وکھرے ہیں، وہ کسی نے مجھے آپ کو سنانا چاہیے کہ یہ جو ایک فیلڈ مارشل تھے، مجھے ان کا نام یاد نہیں آ رہا، برٹش، تو وہ یہ کہتے تھے کہ یہ جو وکھرے ہیں نا وکھرے، یہ جو کن ٹٹے ہیں، یہ جو منموجی ہیں، ان کی خاص حفاظت کیا کرو۔ اور وہ ان کی جو تاکید ہے وہ والدین کے لیے بھی ہے، وہ گورنمنٹس کے لیے بھی ہے، وہ آرگنائزیشنز کے لیے بھی ہے، وہ آپ کے گھر پہ بھی ہے، وہ مطلب فوج کے لیے بھی ہے کہ بھئی یہ جو وکری ٹائپ کے ہوتے ہیں نا، یہ زندگی کو نئے معنی دیتے ہیں، یہ زندگی میں کچھ مطلب جو اچھاپن ہے وہ قائم کرتے ہیں۔ تو اینی ویز بڑا لمبا لیکچر میں نے آپ کو دے دیا، 11 منٹ کا ہو گیا ہے پروگرام، تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ آپ کی محبتوں کا بے پناہ شکریہ۔